Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. My name is Abdurrahman and I'm teaching you biology. Students, in this session we are going to discuss about some awareness things about the sexual education. इसके हवाले से स्टूडेंट्स हम यहाँ पे कुछ सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ का जिक्र करेंगे और फिर साथ उनके जो असरात मुरतब होते हैं और फिर अल्टीमेटली जो हम उनके पॉसिबल ट्रीटमेंट्स कर सकते हैं इनका जिक्र करेंगे. डिटेल्स बोर्ड पे देखते हैं. Alright students, the topic is about the sexually transmitted diseases. अब बुनियादी तौर पे जितनी सारी डिटेल हम पढ़ के आ चुके हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स की और फिर उसके बाद बर्थ और अल्टीमेटली ये वाला टॉपिक, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमारे लिए समझना ज़रूरी है कि बुनियादी तौर पे हम जिस सोसाइटी में रह रहे हैं यहाँ पे पहली बात तो ये कि हमें अल्लाह ताला का शुक्रगुजार होना चाहिए कि वी आर ब्लेस्ड विद रिलीजन इस्लाम. ऑलराइट, वो किस तरह से कि अल्लाह ताला ने हमारी हदूद मुकर्रर की हुई हैं कि हमने किस तरह के लीगल पार्टनर्स बनाने हैं और किस तरह के ताल्लुकात कायम करने हैं. लेकिन बहुत सारे मगरबी ममालिक में या बहुत ज़्यादा सो कॉल्ड एडवांस वेस्टर्न सोसाइटीज़ या सिविलाइजेशंस में इन चीज़ों को या इन हदूदों क़यूद का ख्याल नहीं रखा जाता, जिसकी वजह से इस तरह के मसाइल हमें नज़र आते हैं. अब यहाँ पे सवाल पैदा होता है कि क्या ये चीज़ किसी भी सूरत में फ़ायदेमंद हो सकती है, तो इट विल बी अ बिग नो इन दैट केस. तो इस लिहाज से मैं चाह रहा हूँ कि आप ख़ुद भी इस चीज़ को गौर से समझें और दूसरों को भी इस चीज़ की ज़रूर अवेयरनेस दें कि बुनियादी तौर पे द रिप्रोडक्शन और दिस टेक्निक और दिस मैकेनिज्म इज़ वेरी सेंसिटिव एंड द होल जेनिटल्स एंड अदर पार्ट्स दे आर हाइपर ससेप्टेबल टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजीज़ेस, जिनमें से चंद का जिक्र अभी हम करेंगे. ऑलराइट स्टूडेंट्स, सबसे पहली चीज़ ये है कि अनहेल्थी एटीट्यूड्स एंड लो मोरल वैल्यूज समटाइम्स लीड टू सीरियस कॉम्प्लिकेशंस. अब आप देखें कि ये जो जिस्म अल्लाह ताला ने हमें दिया हुआ है, इसके अंदर एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा है, एक इम्पॉर्टेंट रोल है द जेनिटल्स. स्पेशली अगर हम मेल्स की बात करते हैं तो ये यूरिनोजेनिटल्स हैं, यानी यूरिनरी सिस्टम का भी हिस्सा है और साथ रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स का भी हिस्सा है. इसी तरह इन केस ऑफ फीमेल्स इवन द यूरेथ्रा और द वजाइनल ओपनिंग्स दे आर प्रेजेंट इन द सेम पार्ट ऑफ द बॉडी, दे आर ऑल्सो सेंसिटिव. ऑलराइट, तो इस लिहाज से ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जितनी ज़्यादा सफाई सुथराई, जितनी ज़्यादा एहतियातें बरती जाएंगी, उतना हम अपने आप को बेहतर और बचा के रख सकते हैं इस तरह की बीमारियों से. ऑलराइट, सो नाउ द फर्स्ट डिजीज दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस इज गोनोरिया. अब गोनोरिया स्टूडेंट्स याद रखिएगा, इट इज़ अ बैक्टीरियल इन्फेक्शन जिसमें ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल है इस इन्फेक्शन के लिए, क्योंकि पैथोजेनिक बैक्टीरिया जो है मोस्टली दे बिलोंग टू द ग्राम नेगेटिव ग्रुप ऑफ द बैक्टीरिया अकॉर्डिंग टू द क्रिस्टिन ग्राम स्टेन्स. अब अगर यहाँ पे हम इसका नाम देखें तो नेज़ीरिया गोनोरिया, आप याद रखिएगा नाइजीरी गोनोरी भी इसको कहा जाता है. एमसीक्यूज़ के लिहाज से इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, याद रखना है. इफेक्ट्स इसके क्या हैं ये बात समझ लें. मेनली द म्यूकस मेम्ब्रेन ऑफ यूरिनोजेनिटल ट्रैक्ट इज इन्फेक्टेड. अब देखें, आपने इस चीज़ को गौर से समझना है कि बैक्टीरियल ग्रोथ के लिए किस तरह का एनवायरनमेंट चाहिए. मॉइस्ट एनवायरनमेंट चाहिए, वार्म एनवायरनमेंट चाहिए. तो क्या हमारी बॉडी के अंदर ये फेवरेबल कंडीशंस बैक्टीरिया को फौरी तौर पे अवेलेबल नहीं होंगी? बिल्कुल अवेलेबल होंगी. तो ये बैक्टीरिया किसी भी अनहाइजेनिक सेक्सुअल कांटेक्ट के नतीजे में अगर बॉडी के अंदर एंटर हो जाता है थ्रू ओरल रूट, थ्रू वेजाइनल रूट या किसी भी और वजह से, तो बुनियादी तौर पे ये क्या करेगा, इन यूरिनोजेनिटल्स के म्यूकस मेम्ब्रेन्स को क्रॉस करता हुआ फिर आगे गुजर जाएगा और सेल्स के अंदर जाके बीमारी फैलाना शुरू हो जाता है. देन इट इज हाईली कंटेजियस थ्रू सेक्सुअल कांटेक्ट. इसका मतलब ये है कि एक से दूसरे पार्टनर को फौरी तौर पे लग सकता है. देन अगर हम बच्चों के हवाले से बात करें तो ये चीज़ और भी ज़्यादा तकलीफ दे होगी कि अगर पेरेंट्स के अंदर ये जर्म्स पहले से मौजूद हैं या किसी न किसी वजह से आ चुके हुए हैं, तो ये उनकी अगली नस्ल के लिए भी खतरनाक साबित हो सकते हैं. इस तरह से इन बच्चों को हम कहेंगे कि दे हैव कंजेनिटल एसटीडी, यानी पैदाइशी तौर पे ही उन बेचारों को सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज हो चुकी हुई है. दैट वाज ट्रांसमिटेड फ्रॉम देयर पेरेंट्स. मे एक्वायर सीरियस आई इन्फेक्शंस इफ पास थ्रू द इन्फेक्टेड बर्थ कैनाल. अगर ये यूट्रस में से और फिर उसके बाद सर्विक्स वजाइना में से होता हुआ डिलीवर होता है बच्चा, तो अगर ये डायरेक्टली किसी ना किसी तरह कांटेक्ट में आ जाता है उस बैक्टीरियम के, तो इसके अंदर भी मसाइल पैदा हो सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक बात है. तो एहतियात कर लेना, सफाई सुथराई का ख्याल रख लेना इज़ मच मोर बेटर टू हैविंग एन इन्फेक्टेड नेक्स्ट जनरेशन. देन स्टूडेंट्स, द अदर इन्फेक्शन इज सिफिलिस और साइफिलिस भी इसको कहा जाता है.
اب یہ جو سفلس ہے یہ ایک اسپائروکیٹ بیکٹیریم یعنی کہ ایک بلدار بیکٹیریم کی یوں سمجھیں اس کی وجہ سے ہو رہا ہے. اس کے لیے رسپانسبل جو ہے دیٹ از ٹریپونیما پیلیڈم, اور افیکٹس اس کے جو ہمیں نظر آتے ہیں اٹ ڈیمیجز دا ریپروڈکٹیو آرگنز, آئیز, بونز, جوائنٹس, سی این ایس, ہارٹ اینڈ اسکن. تو آپ اسٹوڈنٹس خود سے انڈرسٹینڈ کر لیں کہ اس کے علاوہ کوئی امپورٹنٹ وائٹل آرگن بچ رہا ہے کہ جو اس طرح کے بیکٹیریا کا شکار نہیں ہو رہا. ایون دو دا لنگس ہیو بین ناٹ مینشن ان یور بک, لیکن پھیپھڑوں کے اندر بھی بعض اوقات یہ سرکولیشن میں جا کے انٹر ہو جاتا ہے اور وہاں پہ جا کے بھی بیماری پھیلا سکتا ہے. تو یہ چیز قابل غور ہے یہاں پہ کہ اگر خدا نخواستہ اس بڑی مصیبت میں مبتلا ہونے سے پہلے ہی کسی نہ کسی طرح سے ہائیجینک میئرز لے لی جائیں, احتیاطی تدابیر اپنا لی جائیں اور اس کے ساتھ ہی ساتھ حلال پارٹنر کا انتخاب کر لیا جائے تو it will be much more better and safe. Alright? So sexual contact is the main source of dissemination. ان کے پھیلنے کی بنیادی وجہ جو ہے وہ sexual contact ہے. دوبارہ then is the viral infection, genital herpes simplex type 2 کی وجہ سے جو بیماری ہو رہی ہے. اور وائرسز کے لیے اسٹوڈنٹس یہ بات یاد رکھیے گا, خطرناک بات یہ ہے کہ بعض اوقات ان کی بیرونی علامات نظر ہی نہیں آتی اور کافی عرصے کے بعد جا کے نظر آتی ہیں کہ جب تک یہ بہت سارے انٹرنل سسٹمز کو خراب کر چکے ہوتے ہیں یا نقصانات پہنچا چکے ہوتے ہیں. It is caused by herpes simplex type 2 virus. اس کے ایفیکٹس کیا ہیں؟ انفیکشن آف جینیٹلیا, جینیٹل سورنس اینڈ السرز ان انفیکٹڈ ایریاز. یہاں پہ چھالے بنیں گے, چھوٹے چھوٹے باریک باریک ایپیتھیلیل لیجنز بن جاتے ہیں, اور پھر اس کے بعد یہ بھی ممکن ہے کہ زخموں کی صورت اختیار کر جائے یا زخموں کی شکل میں یہ نظر آنا شروع ہو جائیں کہ یہ اس وائرل انفیکشن کا اثر ہے. آلرائٹ, پھر جو نو مولود بچے ہیں ان کے اندر کیا خطرہ ہے کہ وہ مدرز جن کو پریگننسی کے دوران یا اس سے قبل جو ہے یہ مسئلہ ہو چکا ہوا تھا, یہ وائرس اگر ان کی باڈی میں آ چکا ہوا تھا تو ان کے جو پیدا ہونے والے بچے ہیں ان کے نروس سسٹمز اور آئیز وغیرہ کو بھی متاثر کیا جا سکتا ہے. اور یہیں تک بات ختم نہیں ہوتی. بعض اوقات ہم کہتے ہیں کہ the viruses they become latent, باڈی کے اندر بیٹھ جاتے ہیں اور دیکھنے میں انیکٹیو ہوتے ہیں کیونکہ بیماری کی کوئی علامت نظر نہیں آ رہی ہوتی, لیکن اس کے باوجود these viruses they enter the neurons, اور اگر نروس سسٹم تک ان کی رسائی ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ان کا خطرہ اور زیادہ ملٹی پلائی ہو جائے گا اور اس سے علاج کرنا یا اس سے چھٹکارا حاصل کرنا تقریباً ناممکن ہو جائے گا. Then is the ultimate disorder and it is AIDS. جی اسٹوڈنٹس, AIDS is acquired immune deficiency syndrome and it is caused by HIV, human immunodeficiency virus. اب یہ بات آپ لوگوں کو یاد ہونی چاہیے کہ یہ جو ہیومن immunodeficiency virus ہے آپ کے ٹی لیمفوسائٹس کو اٹیک کرتا ہے اور امیونٹی کو ہی ریڈیوس کر دیتا ہے. یعنی وہ سسٹم جس نے بنیادی طور پہ بیماریوں کے خلاف جنگ کرنی ہے, اسی سسٹم کے اوپر جب حملہ ہو جائے گا تو باڈی جو ہے وہ کمپلیٹلی ولنریبل ہوگی کہ آسانی سے کوئی بھی بیماری اٹیک کر سکتی ہے. یہی وجہ ہے کہ ایڈز ایک اکیلی بیماری نہیں بلکہ اٹ بیکمز اے گروپ آف ڈفرنٹ ٹائپس آف ڈیزیزز, جس کی وجہ سے الٹیمیٹلی انسان کو کیور کرنا یا اس کو ریکور کروانا آلموسٹ امپاسبل ہو جاتا ہے. اس کے لیے بھی جو بنیادی طور پہ سب سے زیادہ خطرناک چیز ایون دو اس کے آغاز سے لے کے اس کے پھیلاؤ تک that is the sexual contact, جو انٹیمیٹ کانٹیکٹس ہو رہے ہیں وداؤٹ اینی پریونٹیو میئرز, ان کی وجہ سے ایڈز ابھی تک دنیا میں سب سے زیادہ پھیل چکا ہوا ہے. اور یہاں پہ اگین اسٹوڈنٹس میں یہی کہوں گا کہ الحمدللہ مسلم ممالک میں اس کی پروبیبلٹی نہ ہونے کے برابر ہے ایز کمپیئر ٹو دوز کنٹریز کہ جہاں پہ اس چیز کا خیال نہیں رکھا جاتا کہ لمٹس وغیرہ کیا ہیں یا ہائیجینک میئرز کو بھی مد نظر رکھنا ہے. پھر اس کے بعد اگر ان بیماریوں کو کنٹرول کرنے کی ہم بات کریں تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ پہلے نمبر پہ تو سیکسول کانٹیکٹ سے پرہیز کیا جائے, دوسرے نمبر پہ بہتر صفائی ستھرائی کا خیال رکھا جائے. اگر ہم تمام بیماریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک جملے میں بند کرنا چاہیں تو اسٹوڈنٹس یاد رکھیے گا صفائی نصف ایمان ہے. یہی ہمارا پرنسپل ہونا چاہیے اس چیز کو سمجھنے کے لیے, اور اس طرح کی چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی بیماریوں کو ایوائڈ کیا جا سکتا ہے جسٹ بائی واشنگ یور ہینڈس اینڈ کیپ یور سیلز کلین. آلرائٹ, پھر اس کے بعد ٹریٹمنٹ کی اگر ہم بات کریں تو بیکٹیریل انفیکشنز, چونکہ اس کے لیے ہمارے پاس بہت ساری ادویات یا اینٹی بائیوٹکس موجود ہیں لیکن لانگ ٹرم کورسز ہوتے ہیں, اس کے کافی زیادہ دورانیے کے لیے دوائیاں استعمال کرنی پڑتی ہیں اور پھر اس کے بعد جا کے بھی چانسز ہوتے ہیں کہ ریکور ہو یا نہ ہو. لیکن ایڈز والے کیس میں چونکہ ریٹرو وائرل اٹیک ہے تو اس وجہ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ابھی تک لا علاج ہے.
رائٹ اسٹوڈنٹس، تو خود بھی ان سب چیزوں کا خیال رکھیں، دوسروں تک بھی یہ اویئرنیس پہنچائیں، کیونکہ صفائی رکھنا ہر لحاظ سے صفائی رکھنے کے زمرے میں آتا ہے۔ نہ صرف یہ کہ ہم کھانے پینے کے دوران اپنے ہاتھ منہ دھو کے کھانا کھائیں، بلکہ اپنی زندگی کے ہر حصے میں صفائی کو اپنا معمول بنا لیا جائے تو وی کین اوائڈ سچ ڈریڈفل ڈیزیزز۔ رائٹ اسٹوڈنٹس، تو یہیں پہ اس سیشن کا اختتام کریں، پھر انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی۔